अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जीएम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डॉक्टर जीएम ऑफिशियल। आज हम जिस बीमारी पर बात कर रहे हैं वो खामोशी से आपके जिस्म को नुकसान पहुंचाती है और अक्सर तब पता चलता है जब बहुत देर हो चुकी होती है। जी हाँ, आज का मौजू है हाइपरटेंशन यानी हाई ब्लड प्रेशर। क्या आपको बार बार सर में दर्द होता है, सीने में घबराहट महसूस होती है, नींद नहीं आती, थकावट हर वक्त तारी रहती है? हो सकता है ये हाई ब्लड प्रेशर की अलामतें हों। तो चलो आज हम बताते हैं हाइपरटेंशन क्या है, क्यों होता है, इसकी अलामात, खतरात और बचाव के कुदरती और मेडिकल तरीके। हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन क्या होता है? जब खून शरियानों में ज़रूरत से ज़्यादा ज़ोर से बहता है या खून शरियानों पर दबाव बढ़ाता है, ऐसी हालत को हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन कहते हैं। ब्लड प्रेशर को दो तरह से नापा जाता है। सिस्टोलिक प्रेशर यानी ऊपर वाला ब्लड प्रेशर जो दिल के सिकुड़ने से होता है, और दूसरा डायस्टोलिक प्रेशर जिसे नीचे वाला ब्लड प्रेशर भी कहते हैं, जो दिल के फैलने से होता है। ब्लड प्रेशर को नापने के लिए मिलीमीटर ऑफ मर्करी यूनिट इस्तेमाल होता है और नॉर्मल एडल्ट का ब्लड प्रेशर 120/80 मिलीमीटर ऑफ मर्करी होता है। अगर ये 140/90 मिलीमीटर ऑफ मर्करी या इससे ज्यादा हो जाए तो ये हाइपरटेंशन कहलाता है। हाइपरटेंशन की दो अकसाम होती हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी हाइपरटेंशन जो आहिस्ता आहिस्ता उम्र के साथ बढ़ता है, जिसकी कोई खास वजह नहीं होती, जबकि सेकेंडरी हाइपरटेंशन गुर्दे, थायराइड या हार्मोनल मसाइल की वजह से होता है। हाइपरटेंशन की क्या साइन एंड सिम्टम्स होती हैं? अक्सर कोई वाज़ेह अलामत नहीं होती, इसलिए इसे खामोश कातिल यानी साइलेंट किलर कहा जाता है। लेकिन बाज़ औक़ात ये अलामात देखने को मिलती हैं। सुबह के वक्त सर में दर्द होना, चक्कर आना, दिल की धड़कन का तेज हो जाना, सीने में बोझ महसूस होना, नज़र धुंधली हो जाना या आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, बहुत ज्यादा थकन महसूस होना और नींद की कमी हो जाना। ब्लड प्रेशर की डायग्नोज कैसे की जाए? ब्लड प्रेशर की डायग्नोज के लिए डिजिटल ब्लड प्रेशर मॉनिटर से खुद चेक करें या डॉक्टर से रेगुलर मुआयना करवाएं। और हर बालिग शख्स को साल में 2 से 3 बार अपना ब्लड प्रेशर जरूर चेक करवाना चाहिए, चाहे कोई अलामत हो या ना हो, ताकि पता चलता रहे ब्लड प्रेशर कितना है। अब बात करते हैं हाइपरटेंशन के असबाब यानी काजिज क्या क्या होते हैं। खाने में नमक का ज्यादा इस्तेमाल करना, जहनी दबाव और टेंशन रहना, मोटापे का होना, एक्सरसाइज ना करना यानी आपकी लाइफ का एक्टिव ना होना, सिगरेट नोशी करना या शराब पीना, किसी भी वजह से नींद की कमी होना, गुर्दे, थायराइड या दिल की बीमारियों का होना, सबसे इम्पोर्टेंट खानदान में हाई ब्लड प्रेशर का होना। और फास्ट फूड का भी अहम किरदार है ब्लड प्रेशर को बढ़ाने में, क्योंकि इसमें नमक और फैट की मिकदार बहुत ज्यादा होती है जो खून की नालियों को बंद कर देती हैं। हाई ब्लड प्रेशर से क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं? अगर ब्लड प्रेशर मुसलसल ज्यादा रहे तो ये कई खतरनाक बीमारियों की जड़ बन सकता है, जैसे दिल पर असरअंदाज होकर दिल के दौरे का सबब बन सकता है या फिर हार्ट फेल होने का बायस भी बन जाता है। दिमाग पर असरअंदाज होकर फालिज यानी स्ट्रोक का सबब बन जाता है या फिर ब्रेन हैमरेज का बायस भी बन सकता है। गुर्दों पर असरअंदाज होकर गुर्दों के फेल होने का बायस बन जाता है और आंखों पर असरअंदाज होकर नजर की कमजोरी या बीनाई खत्म होने का सबब बनता है। अब बात करते हैं इसका इलाज और इसको कंट्रोल कैसे करें।
آپ کو اپنا لائف اسٹائل چینج کرنا ہوگا، جیسے کھانوں میں نمک کا کم سے کم استعمال کرنا اور نمک کی زیادہ سے زیادہ مقدار دن میں 4 سے 5 گرام استعمال کرنا، اور زیادہ چکنائی والے کھانے اور فاسٹ فوڈ سے پرہیز کرنا ہوگا۔ ایکسرسائز کو زندگی میں لازمی شامل کریں تاکہ باڈی اپنے فنکشنز کو اچھی طرح سر انجام دے پائے۔ روزانہ کم از کم 30 منٹ چہل قدمی کریں۔ اگر باڈی ویٹ زیادہ ہے تو اسے کم کرنے کی کوشش کریں، اور جسم سے فالتو فیٹ کو برن کرنے سے شریانوں پر دباؤ کم ہوتا ہے، جس سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ اگر آپ تمباکو نوشی یا شراب پیتے ہیں تو فوراً اسے ترک کر دیں، کیونکہ تمباکو اور الکوہل بھی ہائی بلڈ پریشر کی وجوہات میں سے ہیں۔ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند ضرور لیں۔ اچھی نیند بہت ضروری ہے باڈی کو صحت مند رکھنے کے لیے۔ انزائٹی اور ڈپریشن سے دور رہیں تاکہ ذہنی سکون حاصل ہو۔ اپنی خوراک کو متوازن رکھیں، زیادہ سبز پتوں والی سبزیاں کھائیں اور تازہ پھل کھائیں، اسپیشلی کیلا، سیب اور انار جن میں زیادہ پوٹاشیم ہے، اور لہسن، میتھی بھی اپنی خوراک میں شامل کریں۔ کم چکنائی والا دودھ بھی ہائی بلڈ پریشر میں مفید ہے۔ فاسٹ فوڈ اور نمک کی ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ ادویات صرف ڈاکٹر کی ہدایت پر لیں، خود سے نہ لیں۔ چند عام سی ادویات جو ہائی بلڈ پریشر میں استعمال ہوتی ہیں: ACE انہیبیٹرز، بیٹا بلاکرز، ڈائریورٹکس اور کیلشیم چینل بلاکرز۔ ہائی بلڈ پریشر کی دوا کبھی خود سے نہ چھوڑیں، اور نہ ہی ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر۔ ہائی بلڈ پریشر کو نیچرل ریمیڈیز سے بھی مینج کیا جا سکتا ہے۔ روزانہ خالی پیٹ لہسن کی 1 یا 2 کلیاں کھانا بھی فائدہ مند ہوتا ہے۔ اگر صبح نیم گرم پانی میں شہد اور لیمن کا استعمال بھی بہت زیادہ مفید ہوتا ہے ہائی بلڈ پریشر کو مینج کرنے کے لیے۔ اجوائن بھی کافی مفید ہوتی ہے ہائی بلڈ پریشر میں۔ 1 چائے کا چمچ اجوائن کو 1 کپ پانی میں 5 منٹ ابالیں، چھان کر نہار منہ لیں، جو جسم میں اضافی نمک کو خارج کرتی ہے۔ اور میتھی دانہ 1 چائے کا چمچ رات بھر پانی میں بھگو دیں، صبح نہار منہ پانی پی لیں اور بیج چبا لیں، جو ہائی بلڈ شوگر اور کولیسٹرول کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر مینجمنٹ پلان ترتیب دیں تاکہ آپ فردر کمپلیکیشن سے بچ سکیں۔ ہر ہفتے بلڈ پریشر چیک کروائیں تاکہ بلڈ پریشر کی ریڈنگ لی جاتی رہیں۔ ہر 6 ماہ بعد کچھ ٹیسٹ ضرور کروائیں، جن میں ECG، بلڈ شوگر اور لپڈ پروفائل۔ ڈاکٹر سے باقاعدگی سے مشورہ کرتے رہیں، خوراک کو متوازن رکھیں اور ورزش کو معمول بنائیں، اور اگر کوئی میڈیسن دی جائے تو باقاعدگی سے لیں۔ کن لوگوں میں زیادہ خطرہ ہوتا ہے ہائی بلڈ پریشر ہونے کا؟ 40 سال سے زائد عمر کے افراد میں، جن کے خاندان میں ہائپر ٹینشن کی ہسٹری ہو، ڈائبٹیز کے مریض زیادہ نشانے پر ہوتے ہیں، موٹے افراد، تمباکو نوشی اور شراب پینے والے افراد، سست طرز زندگی والے لوگ۔ اور آخر میں، کیا بچوں کو بھی ہائپر ٹینشن ہو سکتا ہے؟ جی ہاں، آج کل کی خوراک، موبائل اسکرین ٹائم، نیند کی کمی اور موٹاپے کی وجہ سے بچوں میں بھی ہائپر ٹینشن کے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں۔ اور آج ہی بلڈ پریشر چیک کروائیں اور اپنی خوراک کو بہتر کریں، اور روزانہ کم از کم 30 منٹ چہل قدمی کریں، کیونکہ آپ کی صحت ہماری ترجیح ہے۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔